और फैसलाबाद इंडस्ट्री गई है सिंधियों की वजह से नहीं गई है। जिन्होंने बल्दिया फैक्ट्री को आग लगाई है उन्होंने बेची है ये सारी फैक्ट्रियाँ। तो काम वाम जो हुए हैं, और वही हम कहते हैं अरस्तू और सुकरात के साथ साथ बहुत सारे लोगों के चश्मे भी बदलने होंगे, नंबर जो है उनके चेंज करने होंगे। कुछ तो नज़र आए कि जो आगे चल के आते हैं, कुछ ब्रिज नज़र नहीं आते, ओवर हेड ब्रिज नज़र नहीं आते, अंडर पासिस नज़र नहीं आते, इंफ्रास्ट्रक्चर नज़र नहीं आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नकवी रिपोर्ट्स पे आने का। दोस्तों, वो कह रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन का दौर जो था ना, उसमें ये इंडस्ट्रीज़ भाग गई, सब कुछ अल्ताफ़ हुसैन के दौर में ख़त्म हो गया, ख़राब हो गया। ठीक है, मैं क्या बोलूँ। अभी वो नासिर शाह साहब भी कह रहे हैं, नासिर हुसैन साहब, कि वफाक के हवाले कराची हो जाएगा तो यूँ हो जाएगा, और बेहतरीन गवर्नेंस तो सिर्फ सिंध में है। आप लोगों को झूठ बोलते हुए शर्म नहीं आती है यार? पीपल्स पार्टी वालों को तबाह बर्बाद करके रख दिया। कह रहे हैं कौन सा चश्मा लगाएं कि उनको ये ओवरहेड ब्रिजेस, अंडरपास नजर आए। आपने तो नहीं बनाए अंडरपास और ओवरहेड ब्रिजेस। आप लोगों के पीपल्स पार्टी का काम ही यही है, काम करे कोई, नाम लगा दो अपना। यही आप लोगों की हमेशा से सियासत है, जिसकी वजह से सिंधी भाई बहनें रुल रहे हैं, हाथ उठा उठा के बद्दुआएं दे रहे हैं आप लोगों को। आप लोगों को गरीब की बद्दुआ का कोई डर खौफ नहीं है? मैं सिंध के मेरे प्यारे प्यारे भाइयों बहनों बेटियों बच्चों को, बुजुर्गों को, सबको कहता हूँ कि देखें, ये तासुब निकाल दें। महाजिर सिंधी फसाद कुछ भी नहीं। कोई महाजिर सिंधी से कोई नफरत नहीं करता, ना सिंधी ना महाजिर किसी और से नफरत करता है। हम पाकिस्तानी हैं। हमें बताने की क्यों ज़रूरत पड़ी इन पीपल्स पार्टी वालों की वजह से, जिन्होंने आप लोगों के जहन में ये डाल दिया है कि नहीं, ये महाजिर जो हैं वो सिंधियों के दुश्मन है, या पठानों के, या फलाने फलाने के। कोई किसी का दुश्मन नहीं है। आप लोग जानते हैं हमें बहुत अच्छे तरीके से। आइए मिलके बैठते हैं, बात करते हैं, इसका मसले का हल निकालते हैं। आप लोगों को ये अभी जो कल वाक़या हुआ है कि एक कमेंट करने पे वडेरे ने जो है वो मार मार के एक बेटे को, उसकी माँ को उसके सामने जो है वो अपने पैरों में झुकाया है। ये किस सिंधी की, किस महाजिर की, किस पठान की, किस बलोची, किस पंजाबी की गैरत जो है वो गवारा करेगी? किसी की भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन वो वहाँ पर, क्योंकि पीपल्स पार्टी के पीपले वहाँ बैठे हुए हैं और उनकी ये जारदारियाँ चल रही हैं, वहाँ वडेरे जिस जिस पार्टी के भी हैं, उन लोगों ने बदमाशियाँ मचा के रखी हैं। आप लोगों को इस बदमाशियों से निजात हासिल नहीं करनी है। बहुत मैं देख रहा हूँ वीडियोज़, ओए हम जो ये कर देंगे वो कर देंगे। मैं इन गीदड़ भपकियों को नहीं मानता भाई। मेरे सिंध के भाई बहन परेशान हैं। आज भी जो है वडेरों जागीरदारों के जो है जुल्म सितम के नीचे दबे हुए हैं और चीख रहे हैं, और उनके लिए ये तुम लोग जो ये वीडियोस बना के बैठ जाते हो, मैं तो उस वक्त मानूं जब ये तुम ये चौधरी और वडेरे और जागीरदारों को जो है वो लगाम डालो। जब तुम वहां उनको नहीं लगाम डाल सकते तो ये कराची में आके भरमबाजी नहीं करो, ठीक है? और मैं कराची के भी लोगों को बोलूंगा, भाई जुल्म के खिलाफ उठ के खड़े होते हो तो हो, किसी सिंधी के खिलाफ भी कोई वीडियो नहीं बननी चाहिए, किसी पठान या किसी के खिलाफ। ये खिलाफ वीडियो बनाना बहुत आसान है, मशहूर हो जाएंगे। सिंधी सिंधियों में मशहूर होंगे, पठान पठानों में, महाजिर महाजिरों में, पंजाबी पंजाबियों में, सराइकी सराइकियों में। ठीक है, यही चलता रहेगा। इन चीज़ों से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। पॉजिटिव प्रोग्रेसिव क्या काम किया है किसी भी, पूरे तमाम पाकिस्तान से कहता हूँ, प्रोग्रेसिव क्या काम किया है? कद्दू। ठीक है, सिर्फ ये कि और सिंधियों और हमारी तारीख ये है, और महाजिरों हमारी तारीख ये है। किसी की कोई तारीख है ही नहीं। सिंध के लोगों को सिंध की तारीख का पता ही नहीं है, महाजिरों को अपनी सकाफत का पता नहीं है, पठानों को अपनी सकाफत का पता नहीं। इसी तरीके से बाकी किसी को सिर्फ और सिर्फ ये कि अभी हम क्या हैं कि शलवारें बड़ी बड़ी पहन के या पैंट शर्ट या जीन्स पहन के वो बंदूकें लेके कोई वीडियो बना देगा, ओहो भाई हम बहुत बहुत क्या बात है, क्या बात है। ये कुछ बात नहीं है। क्या आप लोग भूल गए हो कि अल्लाह को फसादी सख्त नापसंद है? लेकिन नहीं, सारे मिलके फसाद मचा रहे हैं। अब मेरी भी वीडियो, जैसे आफाक अहमद की वीडियो एडिट की है ना, वैसे हमारी भी वीडियो एडिट कर करके लोग लगा रहे होते हैं कि देखो ये सिंधियों के खिलाफ है, ये पठानों के खिलाफ बात कर रहा है। वो वही फसादी हैं, ठीक है? लोग कहते हैं ना कि ये नहीं देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि क्या कह रहा है। मैं लानत भेजता हूँ इस चीज़ के ऊपर। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कहा कि जब कोई काफिर या कोई मुनाफिक या कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेके आता है तो पहले उसकी तस्दीक करो, ठीक है? लेकिन हमारे यहाँ एक चीज है कि नहीं, ये नहीं देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि क्या कह रहा है। वाह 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 वाह। शैतान भी आया था बीबी हाजरा के पास और उसने कहा था कि ये
نبی کو کیا ہو گیا؟ اپنا بیٹا قربان کر رہے ہیں، ان کو روکو، بچہ جوان ہے، خوبصورت ہے، مر جائے گا تو نسل آگے نہیں بڑھے گی۔ بی بی ہاجرہ کا ایمان تھا، وہ کنکریاں لے کے بھاگی اس کے پیچھے، لا حول ولا قوت۔ اللہ کے نبی کے کام میں مداخلت کرنے والا شیطان ہی ہو سکتا ہے، اور 7 کنکریاں ماری تھی جو سنت بن گئی آج، ٹھیک ہے؟ عقیدہ رکھیں اپنا مضبوط، کوئی خبر لا رہا ہے تو اس کی تصدیق کی جائے۔ میرا ملک کا ہے، میرے شہر کا ہے، میری زبان کا ہے، وہ بھوتنی کا جو بھی بولے گا تو میں اس پہ یقین کر کے بیٹھ جاؤں؟ یہ چیز کب ختم ہوگی ہمارے اندر؟ یہ چیز ختم ہوگی جس دن، اس دن جو ہے سندھ ترقی کرے گا، اس دن پاکستان ترقی کرے گا۔ یہ سندھی مہاجر فساد ہمارے درمیان جان بوجھ کے چھوڑا گیا ہے، اس کو ختم کرنا ہے۔ سندھی پختون، مہاجر پختون، پنجابی، بلوچی، ابے بھائی یہ نکلو ان چکروں سے۔ ایک بات بتاؤ، یہ کہہ رہے ہیں وہ اگر صوبہ بن گیا یا وفاق کے حوالے کر دیا تو دلائل پیش کر رہے ہیں پیپلز پارٹی والے۔ وفاق کا حصہ بننے سے کراچی یا سندھ کی میں صوبے بننے، ٹکڑے نہیں، صوبے بننے سے کوئی ٹکڑے نہیں ہونے والے، یہ بھول جائیں۔ نہیں، غلط بات ہے۔ سندھ میں صوبے مزید بنیں گے، اس کا مقصد ہرگز بھی ٹکڑے ہونا نہیں ہے۔ ٹکڑا اسے کہتے ہیں کہ سندھ کا اتنا جو بارڈر کا حصہ ہے یہ بھارت کے پاس چلا گیا، وہ الگ ملک بن گیا، وہ جو پنجاب کے پاس، وہ بلوچستان کے پاس چلا گیا، یہ چیز یہ ٹکڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ورنہ میں ہمیشہ بتا چکا ہوں، سندھ کی تاریخ اگر اٹھا کے دیکھیں تو انڈیا کے پاس جتنا راجستھان اور اس کے آس پاس جو ہمارا سندھ کے آس پاس کا ایریا سارا سندھ تھا، جائیے لیجئے، نہیں کسی میں اتنا دم نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف یہ جو سیاست دانوں کی چھوڑی ہوئی بکواسیات ہیں اس پہ ہم لوگ عمل کرتے ہیں۔ بھاڑ میں گئے سیاست دان، خدا کا واسطہ فساد سے نکلو۔ پیپلز پارٹی نے پورے کراچی کی، پورے سندھ کی، آج تک سندھی اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے، اپنی ماؤں کے سروں پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا کے بتائیں کہ ترقیاتی کام کیے، سندھ کو وہ مقام دیا کہ دنیا میں ہم کہیں کمپٹیشن کر سکیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکے گی، کبھی بھی آپ لوگ جو ہے وہ ماں کے سر کی جھوٹی قسم نہیں کھائیں گے، نہ میں کھاؤں گا کبھی بھی۔ بربادی لگا دی، گلگت بلتستان چلیں گے برباد کرنے کے لیے، او خدا کا عذاب آئے، پہاڑ وہ جہاں کھڑے ہیں وہ جگہیں پھٹ جائیں، یہ سارے سیاست دان چاہے پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے اور یہ پیپلز پارٹی ہے، دھس جائیں اللہ کرے، یہ سارے کے سارے ایک بھی واپس نہ آئے۔ وہ اتنا خوبصورت حسین جگہ وہی بچی ہے، وہاں بھی یہ فساد کر رہے ہیں۔ کشمیر میں جھڑپیں ہیں، فائرنگیں ہو رہی ہیں، یہ آزاد کشمیر کا یہ حال کیا ہے ہم لوگوں نے۔ پنجاب سے پولیس اٹھا کے وہاں پر لے کے جا رہے ہیں، اور بھائی میرے ملک کو جان بوجھ کے تباہ کیا جا رہا ہے، جان بوجھ کے تباہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن ہم پاکستانیوں کی غیرت جو ہے نا وہ نہیں جاگے گی، ہم بے غیرت ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمیں بے غیرتی جو ہے نا وہ سر پہ ہمارے آ گئی ہے کہ بھائی میرے بجلی کا بل کلیئر ہو، یہ وہ مسائل کے اوپر کوئی نکلے گا ہی نہیں باہر۔ جو سندھ کے لوگ ہیں، کتنے کراچی میں رہتے ہیں، آج تک آپ میں سے کوئی نکلا کہ کراچی کو پانی دو؟ آپ لوگوں نے نمائش پہ یا کراچی پریس کلب پہ کسی نے، پٹھانوں نے، پنجابیوں نے، سرائکیوں نے، بلوچیوں نے، کسی نے احتجاج کیا؟ نہیں کیا۔ کراچی سب کا ہے، سب کی اجارہ داری ضرور ہے یہاں پر، سب جو کوشش کرتے ہیں کہ اس کے اوپر قبضہ کر لیں، لیکن کوئی کراچی کے مسائل کے اوپر حل تلاش کرنے نہیں نکلتا۔ آفاق احمد کہے گا تو میں باہر آؤں گا، پیپلز پارٹی کہے گی تو میں باہر آؤں گا، ٹھیک ہے، ایم کیو ایم پاکستان کہے گی تو میں باہر آؤں گا، جماعت اسلامی کہے گی تو میں باہر آؤں گا۔ یہ ہمارے اندر کی چیزیں، انڈیویجولی ہم لوگوں کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے، ہم محکوم ہیں کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ ہمیں، لیڈران جو ہے وہ ہمیں اشارہ کریں گے تو ہم باہر آئیں گے۔ ہمیں اپنے طور پہ کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی، ہمارے لیڈر کو تکلیف محسوس ہوگی، وہ کہے گا باہر نکلنے کو تو ہم لوگ نکلیں گے۔ یہ ہماری جو ہے نا سوچ ہے، اس چیز کے اوپر ہم لوگ پل رہے ہیں، اس لیے ہم لوگ رول رہے ہیں۔ سندھ سب کا ہے، سندھ میرا بھی ہے۔ کراچی سب کا ہے، کراچی میرا بھی ہے۔ کے پی کے، بلتستان، پنجاب، بلوچستان سب میرا ہے، اور سب میرے ہیں، اور میں سب کا ہوں۔ یہ چیز جس دن ہم نے طے کر لی نا کہ ایک ہے، نہ تو اس ٹائپ کی کوئی ظالم پیپلز پارٹی رہے گی، نہ ہی کوئی اور ظالم حکمران رہے گا۔ آج آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کی بہنیں، بیٹیاں محفوظ نہیں ہیں، ڈانس پارٹیاں، نشے اور اغوا برائے تاوان، اسٹریٹ کرائمز ہو رہے ہیں، بھتہ خوریاں ہو رہی ہیں، شارٹ ٹرم کڈنیپنگ چل رہی ہے، پولیس کی بدماشیاں چل رہی ہیں۔ آپ کا پانی جو ہے وہ کون، ذرا ہائیڈرینٹس پہ جا کے معلوم کریں کہ کس کے ہائیڈرینٹس چل رہے ہیں۔ ہمیں ہمارا پانی بیچا جا رہا ہے، یہودیوں والی حالت۔ اور پھر کہتے ہیں
کہ نہیں الطاف حسین خراب تھا، الطاف حسین نے یہ کیا. الطاف حسین کے دور میں ہائیڈرینٹس کا جو ہے نا یہ جہاں کہیں پہ تھا اتنا یہ سب چیزیں نہیں چل رہی تھیں، اور نہ ہی الطاف حسین چلا رہا تھا. الزام لگانا بہت آسان ہے، خدا کا واسطہ ہے فسادیوں سے بچیں. اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا.